अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दो हरफी अल्फाज के तोड़ जोड़ और जोड़ तोड़। ये तोड़ जोड़ मैं आपको जो हमारी चार पटियाँ थी, अगर आपको मेरी शुरू वाले वीडियोस याद हो तो जिसमें मैंने अलिफ वाव छोटी ये और बड़ी ये जो कि उर्दू के वाउल है, यानी हरफी इल्लत है, मुसम्मतें हैं, अगर आप मुसव्वतें हैं, अगर आपको याद हो तो उसमें क्या करते हैं कि जो एक लफ्ज टूटा हुआ होता है, तोड़ा हुआ होता है किसी ने, मतलब जो बच्चों को सिखाने के लिए टीचर कर लेती है, माहिरीन कर लेते हैं, तो वो हमें इस शक्ल में मैं आपको अलिफ की पट्टी से भी समझाऊंगी, वाव की पट्टी से भी समझाऊंगी, दो हरफी हुरूफ, क्योंकि दो हरफी हुरूफ इन चार पट्टियों से मिलकर बने हैं ना। अभी मैं आपके लिए ये अलिफ की पट्टी से सारे अल्फाज लेके आई हूँ। तो इसमें हमारा पहला दिया गया है कि तोड़ के जोड़ लिखो, मतलब तोड़ दिया गया है, हर्फ को तोड़ा गया है और पार्ट्स में, और चूंकि दो हर्फ ही है तो दो दो हर्फ में तोड़ा गया है, तो उनको हम कैसे मिलाएंगे। बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे स्कूल्स हैं जिसमें ये इस तरह किया जाता है कि बी की पूरी शक्ल दी जाती है, और इसमें ये मैं ज़रा इधर कर दी थी, ये बी की पूरी शक्ल दी जाती है, फिर प्लस लिखा जाता है और फिर उसके साथ वन और फिर इज इक्वल टू, और फिर बी अलिफ बा उससे बनाया जाता है। लेकिन ना, ये कॉन्सेप्ट बच्चों के लिए उर्दू के लिहाज से ठीक इसलिए नहीं है कि ये प्लस का कॉन्सेप्ट है, और प्लस का कॉन्सेप्ट में अगर हम 2+2 करते हैं तो वो एक अलग चेंज नंबर हमारे पास 4 आता है। तो जो इस 2 के साथ भी नहीं है और इस 2 की तरह भी नहीं है, वो एक चेंज 4 की शक्ल में है, लेकिन यहाँ पर इन्हीं अल्फाज को जोड़ के इधर लिखा गया है। तो इसीलिए इस कंफ्यूजन से बचने के लिए और बच्चों में ये कंफ्यूजन ख़त्म करने के लिए कि ये एडिशन के लिए हम कैसे एक चेंज लफ्ज़ को लेके आएंगे, मैंने इनको आदि अशकाल से शुरू किया है। आदि अशकाल से फ़ायदा ये होगा, ये मतलब बी की आधी शक्ल से हम ये करेंगे, ये बी की आधी शक्ल से हम करेंगे, क्योंकि बी की पूरी शक्ल मेरे नज़दीक बिल्कुल गलत तरीका है। अगर हम आधी शक्ल से करेंगे तो अभी देखिए, ये बे और अलिफ, ये एक हर्फ है, ये दो हर्फ है, तो ये हमें दो हरफी की शक्ल में मिल गया है। बे और अलिफ जब मिलते हैं तो ये यहाँ पर कैसे हम इनको मिलाएंगे, ये देखिए, बस इसमें सिर्फ एक छोटा सा डैश लगाना पड़ता है, तो ये बे अलिफ बा बन गया। अभी ये जीम दिया गया है और इसके साथ दो हर्फ ही है, तो एक और दो, दो हरफ मिलके एक लफ्ज बनाते हैं। तो उनको हम इनके जोड़ हम कैसे बनाएंगे, बस एक छोटा सा डैश लगा के। आपने बच्चों को यही बताना है कि आपने इसके साथ एक डैश लगा के इनको जोड़ देना है। अभी जो शरारती हुरूफ है, तो आपको तो मैंने बताया था कि शरारती हुरूफ जो है वो दाल अलिफ दा और जो शरारती हुरूफ है वो किसी को अपने सामने नहीं खड़ा होने देते। तो इसकी जोड़ तोड़ में अगर ये आ जाए तो बस ये ऐसे ही दाल और अलिफ यहाँ भी लिखे जाते हैं, लेकिन ये अलिफ ज़रा दूर होगा और ये अलिफ इसके ज़रा करीब आ जाएगा। फिर आ जाता है मीम और अलिफ। ये देखिए, यहाँ पर ये मीम इसका तोड़ दिखाया गया है, टूटा हुआ है, और यहाँ पर हम इसको कैसे जोड़ेंगे, ये देखिए, इसको हमने जोड़ दिया एक डैश से। फिर गैन है, गैन हमारे पास आ जाता है और हम अलिफ का तोड़ दिया गया है इधर, ये देखिए ये, तो हम गैन अलिफ गा को कैसे मिलाएंगे, गैन अलिफ गा को सिर्फ हम एक डैश से मिलाएंगे। अभी देखिए, ये स्वाद है, ये अलिफ है, स्वाद और अलिफ अलग अलग दिए गए हैं, तोड़ इसके दिए गए हैं, तो इसके हम जोड़ कैसे बनाएंगे, यहाँ स्वाद और अलिफ को एक डैश से मिलाएंगे। फिर इस दूसरे पार्ट में हमें दिया गया है जोड़ के तोड़ लेके, मतलब हमें एक कंप्लीट दो हरफी लफ्ज दिया गया है और हमें कहा गया कि इसको तोड़ के दिखाओ, मतलब इसमें जितने हुरूफ है वो अलग अलग करके दिखाओ। तोड़ और जोड़ का मतलब ये है कि जितने हुरूफ है, तोड़ का मतलब है कि जितने हुरूफ है उनको तोड़ दो, अलग अलग लिखो, और जोड़ का मतलब ये है कि जितने हुरूफ उन सबको मिला दो। अभी देखिए, ये फे अलिफा हमें दिया गया है,
تو فی الفا کو اگر ہم اس کے توڑ لکھیں گے تو فی کو ہم الگ لکھیں گے یہ، اور الف اس کے ساتھ الگ لکھیں گے. اسی طرح یہ قاف الف کا ہے تو قاف الف کا میں قاف کو ہم نے الگ کر لیا اور الف ہم اس کے ساتھ الگ لکھیں گے. پھر یہ ہے شین الف شاہ. تو شین الف شاہ میں ہم نے اس کو شین کو الگ کیا. اگر آپ بچوں کو یہ بھی بتا دینا کہ اگر ہم یہ ڈیش جو ہم نے ادھر توڑ میں لگایا تھا اگر ہم یہ نکال لے، یہ ڈیش ہم نکال لیں، اس طرح پوری اشکال میں نے آپ کو وہ ویڈیو دکھائی تھی. اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو آپ پوری اشکال کی والی ویڈیو میں اور آدھی اشکال والی ویڈیو ذرا چیک کر لے. اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب آپ آدھی اشکال بنائیں گے پوری اشکال سے تو پوری اشکال کو آپ لکھ لیں گے اور آدھے آدھے اشکال اس کے کاٹ لیں گے، ہاتھوں سے رب کر دیں گے، یا پھر اگر بچے کاپی میں لکھ رہے ہیں تو اریز کر دیں گے. تو اس سے اس کے آدھے حروف بن جائے گے. کچھ حروف کو چھوڑ کے جن کی شکل جیسے میم ہو گیا، یہ چھوٹی بڑی یہ ہو گئی، ان کی شکل تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے، باقی سارے صرف ایک ڈیش سے مل جاتے ہیں. تو ہم کیا کرتے، ایک ڈیش اگر ہم اس سے کاٹ لے تو وہ آدھے حروف بن جاتے ہیں. پھر ابھی دیکھیں یہ شین الف شاہ ہے تو شین الف شاہ سے ہم نے وہ ڈیش کاٹ لیا تو شین الف شاہ اگر ہم ڈیش لگائیں گے تو پھر شین الف شاہ بن جائے گا. اب یہاں پر ہے یہ شرارتی حروف. پھر آیا شرارتی حرف رے. تو رے الف را اگر جوڑ میں آئے تب بھی یہ الگ الگ آئے گا، اور اگر یہ جوڑ میں آئے اور توڑ میں آئے دونوں میں یہ الگ الگ آئے گا. جوڑ میں یہ ہے کہ یہ ذرا قریب آئے گا اور توڑ میں یہ ذرا دور آئے گا، بس یہی فرق ہے. پھر ہو گیا یہ تو الف توا. تو الف توا وہی ہماری یہ ایک بات کے ایک ڈیش سے ہم اس کو الگ کر سکتے ہیں، ایک ڈیش سے الگ بھی کر سکتے ہیں اور ایک ڈیش سے ہم جوڑ بھی سکتے ہیں. اب اگر یہ ہمیں پورا ملا ہے مطلب جوڑ کے ساتھ ملا ہے تو ہم ایک ڈیش سے اس کو الگ کر سکتے، تو ڈیش کے ساتھ الگ کر کے اس کی یہ شکل بنے گی. یہ دیکھیں اس کی یہ شکل بنے گی. اور پھر اگر ہم اس کو ڈیش کے ساتھ ملائیں تو یہ دیکھیں یہ مل بھی گیا. سمجھ گئے؟ تو یہ اس کی توڑ شکل. ہم ایک ڈیش سے وہی ڈیش نکال کے ہم اس کو توڑ سکتے ہیں اور وہی ڈیش ڈال کے ہم اس کو توڑ سکتے ہیں. پھر ہے یہ الفیا. یہ الفیا میں آپ کو بتا چکی ہوں نا کہ چھوٹی اور بڑی یہ کہ جو آدھی شکل ہے جو انیشیل ہے مطلب اس سے کوئی لفظ شروع ہو جائے یا پھر اس کی وہ شکل جو اس کے بیچ میں آئے، لفظ کے حرف کے بیچ میں آئے تو دونوں یہ شکل اختیار کریں گے، یہ الفیا. تو یہ الفیا اگر ہم لکھیں گے تو ایک ڈیش سے یہ الگ بھی ہو سکتے ہیں اور ایک ڈیش سے یہ اس پہ سکتے ہیں، الگ بھی ہو سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ جوڑ ہے، یہ جوڑ ہے تو یہ دونوں ملے ہوئے ہیں اور ایک ڈیش لگا کے اگر ہم اس کو توڑیں گے تو اس کی یہ شکل بن جائے گی، یہ جگہ اس میں کٹ جائے گی. مثال کے طور پہ اگر میں آپ کو ایک لفظ بتاؤں نا، جیت. یہ دیکھیں جیم کی آدھی شکل یہ پھر یہ کی آدھی شکل اور پھر تی کی پوری شکل. جب لفظ ختم ہوتا ہے تو پوری شکل میں آتا ہے نا، میں آپ کو بتا چکی ہوں. تو یہ ابھی جیت کا توڑ ہے نا، یہ میں نے لکھا ہے جیت، تو جیت کا یہ توڑ میں نے لکھا ہے. یہ دیکھیں یہ جیم ہے آدھی شکل میں، یہ ہے اور یہ تی. تو جب لفظ ختم ہوتا ہے تو پوری شکل میں آتا ہے، میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں. تو یہ جیت کا یہ توڑ ہے. تو ہم اس کا جوڑ کیسے بنائیں گے؟ یہ اس کے ایک ڈیش سے یہ مل گیا اور اس کا تو یہ بن گیا اس کا جوڑ. پھر اگر یہ دیکھیں یہ پورا جیت ہے مطلب جوڑ کے ساتھ لکھا ہوا ہے، جوڑ کے ساتھ لکھا ہوا ہے تو ہم اس کے توڑ کیسے، اگر ہمیں کہا جائے نا کہ جیت کے توڑ لکھے تو ہم توڑ کس طرح لکھیں گے؟ یہاں سے ایک ڈیش کاٹیں گے اور یہاں سے ایک ڈیش کاٹیں گے، سارے حرف الگ الگ. مطلب یہ ہے کہ توڑ کا مطلب یہ ہے کہ جو لفظ دیا گیا ہے اس میں جتنے حروف استعمال ہوئے ہیں ان سب کو الگ الگ لکھو. اور توڑ کا مطلب یہ ہے کہ جن حروف سے یہ لفظ مل کے بنا ہے ان سب کو ملا دو تو وہ لفظ ایک ساتھ آ جائے گا، مل کے آ جائے گا. سمجھ گئے؟ اب یہ دیکھیں یہ الفاظ ہے تو الفاظ ہے یہ سارے ملے ہوئے ہیں تو لفظ اس سے بنا ہے. اگر ہم اس کو ڈیش سے
توڑ کر لے تو یہ الگ الگ ہو جائے گا اور اس کے توڑ بن جائیں گے. ابھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ توڑ جوڑ میں واو کی پٹی. ابھی یہ دو حرفی الفاظ کے توڑ جوڑ ہے اور جوڑ توڑ بھی ہے. یہ میں نے واو کی پٹی کے ساتھ کیے ہیں اور آپ کی آسانی کے لیے میں نے یہ توڑ اور جوڑ کو الگ کیا ہے. یہ توڑ ہے اور یہ جوڑ ہے, یہ دیے گئے ہیں اور یہ ہم نے بنانے ہیں. تو کیسے, مطلب توڑ کا مطلب ہے کہ ٹکڑے ٹکڑے کر دینا کسی لفظ کو. جو ابھی یہ دیکھیں یہ حرفی ہے نا, اگر ہم اس کو توڑیں گے تو ہی کو الگ لکھیں گے, ری کو الگ لکھیں گے, فی کو الگ لکھیں گے اور چھوٹی یہ کو الگ لکھیں گے. جس طرح اگر میتھس میں وہ کوئی سوال ہوتا ہے نا جس میں کہا جاتا ہے کہ ہنڈریڈس کو الگ کرے, ٹینس کو الگ کرے اور ون کو الگ کرے, سیم اسی طرح, اور پھر کہتے ہیں کہ نا اس کو ملا لے. تو یہ توڑ اور جوڑ یہی وہی مسئلہ ہے. اس میں اگر یہ پے اور وہ دیے گئے ہیں تو یہ ایک اور یہ دو حرف ہیں. آپ کو میں نے بتایا تھا نا, حرف اگر اکیلا ہو تو حرف کہلاتا ہے, حروف تہجی والا حرف, اور اگر کسی اور لفظ حرف کے ساتھ مل جائے تو وہ لفظ بن جاتا ہے. تو اس کو ہم دو حرفی کہتے ہیں. اگر دو حرف ملتے ہیں تو دو حرفی, تین حرف ملتے ہیں تو تین حرفی. ابھی یہاں دو حرف ملے ہیں پی اور واو, تو یہ دو حرفی کہلاتے ہیں. تو پی اور وہ, یہ دیکھیں اس میں ایک شوشہ ہے, یہ خالی جگہ ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ توڑ ہے, یہ ملے ہوئے نہیں ہے. اگر ہم سے کوئی پوچھے کہ یہ کیا ہے تو ہم کہیں گے یہ پے ہے اور یہ وہ ہے. اسی طرح لیکن اگر ہمیں کہا جائے کہ اچھا کوئی اس سے لفظ بنتا ہے تو ہم کہیں گے ہاں کیوں نہیں بنتا, اس سے پی و پو. تو پی و پو بنانے کے لیے ہمیں اسے اس ڈیش کے ساتھ ملانا پڑتا ہے. تو یہ بن جاتا ہے ہمارا جوڑ. پھر یہ دیکھیں ہے اور وہ, یہ ہو ہے, لیکن اگر ہم اس کو ریڈنگ کے لیے, پڑھائی کے لیے, یہ ہجے ہیں اس کے. اگر ہجے ہم کرنا چاہیں نا, جس طرح سپیلنگ ہم بولتے ہیں اور دو دو تین تین لیٹرز کو ملا کے اس کی آواز نکالتے ہیں اور لفظ بناتے, سیم اسی طریقے سے. اب یہ دیکھیں یہ ہے وہ ہو ہے, تو ہے وہ ہو میں یہ ہی کو وہ سے ہم نے اس طرح ملایا. پھر ڈال ہے, تو ڈال تو شرارتی حروف ہے. شرارتی حروف میں کیا ہے کہ وہ تو اپنے سامنے کسی کو ملا ہوا بالکل نہیں برداشت کر سکتا, تو اس میں یہ بہت ذرا دور ہے. اور جب ہم اس کو اس کے جوڑ بناتے ہیں تو بس اس کو قریب کر لیتے ہیں, بس اس میں یہ میل ملاپ نہیں ہے, کیونکہ شرارتی حروف کے ساتھ مل کر سامنے سے مل کر, پیچھے سے تو آ سکتا ہے, سامنے سے مل کر اس کے ساتھ کوئی لفظ نہیں آ سکتا. پھر اگر یہ ہم دیکھیں تو یہ جوڑ ہے, توڑ ہے. یہ دیکھیں یہ سین الگ ہے اور وہ, یہ سین اور یہ وہ, اس سے اگر ہم یہ یہ دو حرف ہے, سین ایک حرف ہے اور وہ دو حرف ہے, اور جب ہم اس کو ملا کے لفظ بناتے ہیں تو ہم اس کو ملا دیتے ہیں ایک ڈیش سے. اور یہ ہم آدی اشکال سے کریں گے. آدی اشکال سے فائدہ یہ ہوگا کہ اگر ہم بچوں سے پوری اشکال سے کرا لے تو وہ پورا لفظ ہی وہ پھر اسی طرح حروف تہجی کی پوری شکل میں لکھے گا. مثلا اگر یہ پی و پو ہے تو اگر ہم اس کو یہ کہیں کہ یہ پی ہے پلس ہے پھر واو ہے پھر یہ ہے, تو یہ پی و پو بن گیا. تو ہم اس کو کوئی سا بھی لفظ بڑا یا چھوٹا کوئی بھی ہم دے دے. ابھی یہ علت ہے, تو اگر ہم یہ علت اس کو دے دے تو یہ اگر ہم اس سے کہیں کہ علت لکھو تو وہ اس طرح لکھتا ہے, این اور پھر لام اور یہ تی. اس کی نظر میں یہ ہے کہ بس اگر ہم نے لفظ لکھنا ہے تو ہم نے اس کے ساتھ یا لفظ میں نے اس سے نکالنے ہیں تو پوری شکل میں ہی نکال لیتے ہیں, اور ملاتے بھی اسی طرح. وہ سمجھتے ہیں کہ بس علت یہی لفظ ہے, ان کی نظر میں ان کا میل ملاپ سمجھ نہیں آتا, کنفیوز ہوتے ہیں. اسی لیے یہ ایک غلط طریقہ ہے. آدی اشکال سے ملانے کا طریقہ یہ ہے کہ وہ صرف ایک ڈیش سے مل جاتے ہیں. ابھی دیکھیں یہاں پر یہ جوڑ دیے گئے ہیں, مطلب یہ جوڑ ہے, یہ دیکھیں یہ جوڑ ہے تو یہ ایک ڈیش سے ملے ہوں گے, اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ اس کو توڑ دو. تو ہم کیا توڑیں گے کہ ہم اگر اس سے یہ بیج والا, یہ دیکھیں اگر ہم بیج والے یہ ڈیش نکال دے تو یہ ہم نے اس کو توڑ دیا, اور اگر ہم یہ ڈیش لگا لے تو یہ کیا ہے کہ ہم نے اس کو ملا لیا, توڑ دیا جوڑ دیا, جوڑ دیا توڑ دیا.
ये देखिए ते वो तो इसमें क्यों कौन कौन से हुरूफ आते हैं? ते और वो अलग अलग हमने कर लिया। तोड़ का मतलब है कि किसी लफ्ज में जो जो हुरूफ आए हैं उनको अलग अलग कर दो। फिर देखिए ये है ची और वो, ये जोड़ में आए हैं। तो जोड़ में हम ये क्या है, ये एक डैश से मिले होंगे और इसको हम पढ़ेंगे ची वो चो। लेकिन अगर हमें कहा जाए कि इसको तोड़ दो तो हमने ये ची को अलग किया और वाव को हमने इससे अलग किया। जाल वो जो शरारती हर्फ है, तो शरारती हर्फ आपको पता है कि वो किसी के साथ मिलकर नहीं आ सकते, चाहे उसके अपने ही ग्रुप का शरारती हर्फ क्यों ना हो। क्योंकि ये जो वाव है ये भी तो शरारती हर्फ है, लेकिन वो अपने शरारती हर्फ के साथ भी नहीं मिलता। तो ये जाल और वाव, ये बस वाव जरा दूर है, और जब जोड़ हम लिखेंगे तो ये वाव है ये जरा हम करीब लिखेंगे, और इसमें हम वाव जरा दूर लिख लेंगे। बस इसका तोड़ यही है, दूर और करीब से। फिर ये है ज्वाद वाव जो। तो ज्वाद वाव जो में हम यह क्या है, यहाँ से ये एक डैश से मिले होंगे, और अगर हमने इसके तोड़ लिखने हैं तो हम ज्वाद को अलग लिखेंगे और वाव को अलग। अगर आपकी एक्टिविटी के लिए भी आप बच्चों से कह सकते हैं कि ये एक डैश को मिटाओ, तो ये आया, ये तोड़ हो गया। अब इसको डैश से मिलाओ तो ये जोड़ हो गया। ज्वाद वो जो डैश से हटाओ, अलग करो, तो ये ज्वाद और वो हो गए, हुरूफ हो गए। और फिर अगर हम इसको डैश से मिलाएं तो ये ज्वाद वो जो हो गए, जोड़ हो गए। और अभी मैं आपको इसके छोटी ये के तरीके से भी बताऊंगी। दो हरफी हुरूफ में अभी हमारे पास है छोटी ये की पट्टी से लिए गए कुछ अल्फाज। जो छोटी ये देखे, ये अलिफ वो छोटी और बड़ी इनको हुरूफ इल्लत या मुसव्वते कहते हैं। तो ये मुसव्वतों पर पट्टियां बनी थी ना, तो उन्हीं पट्टियों से अभी हमें दो हरफी हुरूफ निकाल के उन दो हरफी हुरूफ के जोड़ तोड़ आपको सिखा रही हूँ। जोड़ का मतलब है कि कोई लफ्ज आपने एक साथ मिला लिया, और तोड़ का मतलब है कि एक लफ्ज को आपने टुकड़े टुकड़े करके एक दूसरे से अलग कर दिया। अभी ये और आसान बनाने के लिए मैंने ये देखे टी ये टी, खी ये खी, ये तोड़ है। जी ये जी, स्वाद ये स्वी, स्वाद ये जी। तो ये टी ये टी, खी ये खी, री ये री। और इसको आप इस तरह भी, ये टी ये टी है तो आप इसको ये टी लिख के ये भी लिख सकते हैं, दोनों ठीक है। यहाँ पर शरारती हर्फ है, तो शरारती हर्फ किसी के साथ मिल के नहीं आ सकती, तो यहाँ पर ये जरा दूर और यहाँ पर एक करीब, स्वादियसी ज्वादियसी। और यहाँ पर काफिये की, ये देखिए काफिये की, काफ आदि शक्ल में और ये के साथ मिला हुआ है, गाफ आदि शक्ल में ये के साथ मिला हुआ है, लाम आदि शक्ल में है और यहाँ पर ली के साथ मिला हुआ है। ये जोड़ है इसके। और तोड़ इसके क्या है कि हम इसको यहां से ये देखिए, ये ये इसके तोड़ बन गए। यही लफ्ज है। काफ है, आकाफ की आदि शक्ल, एक वो डेश हटा दिया गया तो उसका तोड़ बन गया आदि हरूफ के साथ अगर हम करेंगे। फिर गाफ है, हमने आदि शक्ल हटा दी है तो काफियगी को अलग किया तो गाफ और ये अलग अलग हो गए। फिर ये लाम और ये एक डेश से हमने हटा दिया तो इसके तोड़ बन गए। ये जोड़ है, ये देखिए नून है और छोटी ये है, और हम इसको जो तोड़ बनाएंगे तो ये एक डेश से हम इनको हटाएंगे तो ये जोड़ बन जाएगा। वो भी है, शरारती हर्फ है, तो ये जरा दूर लिखे और इसमें करीब लिखे, इसमें ये अपने साथ मिलाकर किसी को नहीं रखते, इसीलिए ये अलग अलग दोनों आए हैं। तो इसकी निशानी ये है कि वो ये से जरा दूर लिखे तो ये जोड़ लगेगा। यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर ये करीब लगेगा क्योंकि ये जोड़ है, और तोड़ में हम इसको जरा दूर लिखेंगे तो ये इसके जोड़ हो गए हैं।
अभी दो बड़ी ये की पट्टी मैं आपको बताऊंगी, उसमें भी दो हरफी हरूफ ही इस्तेमाल होंगे। ये अभी आपकी आसानी के लिए मैंने और इसको दो हरफी हरूफ में बड़ी ये की पट्टी में को शामिल किया है। बड़ी ये से ये है कि ये देखिए, ये मैंने तोड़ और जोड़, तोड़ में मैंने सारा अलग अलग लिखा है, तोड़ किया है इसका, और फिर जोड़ में इन ये दो हर्फ को मैंने आपस में मिलाया है। ये देखिए, ते और ये है तो ये ते बन गया, से और ये है तो ये से और से बन गया, जे और ये बन गया तो ये जे और जे है। और से और जे में ये फर्क है कि जो जे के नुक्ते हैं वो जे के यहाँ पर ऊपर आते हैं, और से के जो नुक्ते हैं वो यहाँ से के बीच में आते हैं। इस तरह है ये सीनियर से। सीनियर से ये तोड़ है, और ये इन हुरूफ का आपस में जोड़ है, सिर्फ यहाँ पर डैश हमने लगाया है। और इसी तरह ये भी देखिए, गाफ ये गे है और ये इसका तोड़ है, मीम ये में है, ये इसका तोड़ है, मीम और ये को हमने अलग किया है, वो ये वे है, यहाँ पर हमने इसको अलग किया है, ज़्वे ये ज़्वे है, यहाँ पर हमने इसको अलग किया है। जितने हुरूफ होते हैं उन हुरूफ को हम अलग कर देते हैं एक डैश के साथ, और अगर हमने उनको जोड़ देना है तो हम एक डैश के साथ मिला लेते हैं। ठीक है। अब मेरे ख्याल में दो हरफी हुरूफ के तोड़ जोड़ जितनी तफसील से आप लोगों को बताया गया, अभी ना समझने की कोई वजह ही नहीं निकलती। अभी एक और तोड़ जोड़ आपके लिए मैं लेके आ रही हूँ, भारी हुरूफ के साथ तोड़ जोड़ दो हरफी हुरूफ में। अभी मैं लेके आई हूँ भारी हुरूफ के साथ दो हरफी हुरूफ। आप सोच रहे होंगे कि भारी हुरूफ में दो हरफी अल्फाज कैसे आ सकते हैं, तो आप अगर मेरे पिछले वीडियोस देखें तो आपको पता चल जाएगा कि जिस तरह अभी ये ते है, तो जिस तरह ये ते एक हर्फ है, इस तरह ते है, ते भी एक हर्फ है। बाज लोग इसको दो समझते हैं कि ये एक ते है और ये एक चश्मे है, नहीं। जिस तरह ते एक अलग हर्फ है, ये एक अलग हर्फ है, और ये एक अलग हर्फ है, ये दो नहीं है, ये एक है। तो अगर ये देखिए, इसके तोड़ कैसे हैं, ये ते है, थ है और अलग। तो अगर ये इसको अलग करते होते तो हम इससे थे और चश्मे ही निकाल लेते, लेकिन चश्मे ही अलग अलग कोई हर्फ नहीं है हुरूफ तहज्जी में। ये कुछ हुरूफ के साथ मिलकर भारी हुरूफ बनाते हैं, और इसी वजह से उनको भारी हुरूफ कहा जाता है कि उनके साथ चश्मे ही मिला हुआ है। चश्मे ही से कोई लफ्ज शुरू नहीं होता और ना ही ये अकेला आता है, इसलिए ये हुरूफ तहज्जी का अकेला हिस्सा नहीं है, दूसरों के साथ मिलकर ये भारी हुरूफ का हिस्सा जरूर है। जैसे अगर देखें, ते है अलिफ्ता, तो ते को हमने अलग किया है और अलिफ को अलग किया है, और जोड़ में हमने क्या किया है, ते अलिफ्ता। फिर है ते वौथो, ते को हमने अलग किया है और वो को उसे अलग किया है, तो ते वौथो बन गया। फिर बड़ी ये के साथ ते को हमने अलग किया है और बड़ी ये को अलग किया है, और जब हम इसको मिलाएंगे तो ते ये थे बनते हैं। इस तरह छोटी ये के साथ देखे, ते है ये थे और थी, ते है ये थी, और जब हम इसको मिला के बोलते हैं तो ती है ये ती। तो अभी आपको एक मर्तबा फिर ये फ्रेश करा दूं कि जो चश्मे ही है वो हर अकेला हर्फ नहीं है, वो उससे कोई लफ्ज भी शुरू नहीं होता, और वो दूसरे हुरूफ के साथ मिलकर भारी हुरूफ बनाते हैं, और वो उन्हीं के साथ आता है, उसके बगैर चश्मे ही हुरूफ तहज्जी में कहीं नहीं आता। हुरूफ तहज्जी अकेला वो हुरूफ तहज्जी का हिस्सा नहीं है, लेकिन ये 15 हुरूफ है जिनके साथ ये चश्मे ही आता है, जो मैं बड़े तफसील से पिछले वीडियो में दिखा चुकी हूँ कि कौन कौन से वीडियो हैं जिसके साथ चश्मे ही आता है। अभी आपको इसकी समझ आ गई है। अब मैं आपको एक एक्टिविटी के तौर पे बताती हूँ कि आपने किस तरह ये करना है। भी ये एक छोटा सा टॉयलेट पेपर का रोल है जो खाली हो चुका है और हम डस्टबिन में फेंकते हैं, तो ये रोल हम चार्ट पेपर से भी बना सकते हैं। और ये रोल आप लेके तो उसको
ایک سمپل سا پیپر ہے، اس پہ یہ دیکھیں ہم نے مختلف حروف آدھی شکل میں لکھے ہیں، مختلف حروف آدھی شکل میں ہم نے سارے لکھ لیے ہیں اور وہ ہم ادھر لگا لیتے ہیں۔ پھر یہ جو حروف ہیں، جو واؤلز ہیں، یہ جو الف واؤ چھوٹی ہے اور بڑی ہے، یہ ہم لگا کے اس سے بچوں کو گروپ کی شکل میں بٹھا لیں گے۔ 2 گروپ بنتے ہیں، 3 گروپ بنتے ہیں، یہ تو کلاس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ٹیچرز کے لیے یہ خاص بڑی ایکٹیویٹی ہے، تو وہ کیا کریں گے، وہ بچوں سے کہیں گے کہ اپنے اپنے گروپ کے لیڈر سے کہو کہ وہ اناؤنس کرے، وہ بولے گا اور آپ لوگ اس کے ساتھ مل کے ورڈز بناؤ، 2 حرفی حروف۔ تو وہ کیا کریں گے، وہ کہیں گے توی الف توا، عین الف آ، فی الف وا، بی الف با، پی الف با، اس طرح واؤ کیا، اس طرح پھر واؤ پہ آ جاؤ، دال واؤ دو، ڈال واؤ ڈو، سین واؤ سو، سواد واؤ سو، پھر آ جاتا ہے بڑی یہ پہ، جیم یہ جے، دال یہ دے، ڈال یہ ڈے، سین یہ سے، سواد یہ سے۔ یہ چھوٹی سی ایکٹیویٹی ہے، لیکن اس سے بچے بہت زیادہ مزہ لیتے ہیں کیونکہ وہ کھیل بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، اور کھیل میں یہ ایکٹیویٹی کر کے وہ 2 حرفی بہت سارے الفاظ بنا سکتے ہیں۔ سارے حروف تہجی جتنے ہیں ان سب سے آپ مختلف پیپرز پہ مختلف حروف تہجی بی سے لے کے یہ تک لکھے اور سارے حروف کے آپ ورڈز بنا لیں، اور بچے اس مزہ لے کر کرتے ہیں۔ ایک اور ایکٹیویٹی ہے یہ جس میں یہ بھی بہت سمپل ہے۔ ایک سمپل سا پیج آپ لے، یہ دیکھیں بنجر، تو بنجر ہم نے لکھا ہے کس طرح، اگر ہم نے اس کو یہاں سے کاٹ دیا بی کو، پھر یہاں نون سے ہم کاٹ لیں گے، پھر یہاں جیم کو کاٹ لیں گے، تو آپ نے بچوں سے کیا کہنا ہے، یہ دیکھیں یہ آپ لوگ اس طرح کہیں گے کہ توڑ دیا جوڑ دیا۔ یہ دیکھیں اگر ہم اس کو یہاں سے جوڑیں گے تو یہ توڑ دیا، یہ توڑ دیا، یہ پھر جوڑ دیا۔ اگر ہم یہ کھلا کھلا کر کے بولے ہجے کے ساتھ، ب ن ج ر، بنجر، تو یہ توڑ دیا جوڑ دیا، توڑ دیا جوڑ دیا۔ تو یہ سمپل ایکٹیویٹی یہ بھی بچے پسند کرتے ہیں، وہ اپنے پسند سے ایک ہر لفظ لکھیں گے اور اس کو کینچی سے کاٹیں گے اور پھر ٹیچر کو بتائیں گے کہ میں نے یہ حرف بنایا ہے، یہ دیکھو توڑ دیا اور پھر ان کو جوڑ دیا۔ توڑ جوڑ اسی سے بنتے ہیں، اور یہ تو خیر 2 حرفی نہیں ہے، لیکن یہ مختلف حروف کے لیے مختلف 2 حرفی میں بھی ہو سکتا ہے، اور یہ میں نے ذرا بڑا اس وجہ سے لیا کہ ذرا سمجھ آئے آپ لوگوں کو، تو اس وجہ سے یہ دیکھیں توڑ دیا جوڑ، یہ توڑ دیا اور یہ پھر جوڑ دیا، توڑ دیا یہ جوڑ دیا۔ کہ توڑ کا مطلب ہے کہ اس کو کاٹنا اور جوڑ کا مطلب ہے اس کو ملانا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی اور آپ نے کچھ سیکھا ہے اس سے، تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔